बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान होने वाली जंग की। इसराइल को नहीं मालूम था कि हमास जो हमला करने जा रहा है उसके पीछे एक पूरी प्लानिंग थी। उस प्लानिंग के बाद इसराइल पागलों की तरह, कुत्तों की तरह फ़लस्तीनियों पर चढ़ दौड़ा। लेकिन अब ये जंग जो है वो फैलना शुरू हो गई है। इसराइल को इस वक्त चारों महाजों पर, यानी कि उसका घर है, उसके चारों अतराफ पे जंग का सामना है। साथ ही साथ पहली मुसलमान मुल्क की जानिब से, जो उनके फौज की जानिब से बाकायदा तौर पर इसराइल पर हमला कर दिया गया है। और आप यूं कह सकते हैं कि अब ये जो जंग है वो मुख्तलिफ ममालिक तक फैलना शुरू हो गई है। और इसराइल की जो मईशत है वो अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। 7 अक्टूबर से अब तक उनकी जो तामीराती जो इंडस्ट्री है वो ठप होकर रह गई है। उनकी जो मईशत का जनाजा निकल कर रह गया है। हमास ने भी अपने हमले बढ़ा दिए हैं। और उसके अलावा जो है इस वक्त जो सूरत हाल है, चीन भी खुलकर सामने आ गया है और उन्होंने खुलकर इस वक्त घनौना किस्म का, वो कहते हैं ना, वार किया है, जिसके जख्म जो है इसराइल को दूर तक हमेशा याद रहेंगे। बड़ी सूरत हाल इस वक्त तब्दील हो चुकी है मशरक़ वस्ता में, और इस वक्त वहाँ पर क्या चल रहा है आज इस व्लॉग में हम बात करेंगे। देखिए, मैं गुज़श्ता कुछ रोज़ से इस टॉपिक पे बात नहीं कर रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि मुझे इस पर बात भी करनी चाहिए। और वो जो सूरत हाल इस वक्त फ़लस्तीनियों को भी सामना है, क्योंकि आपको पता है इसराइल जो है वो इस टाइम पागलों की तरह शुरू हुआ है। बल्कि उसको आप यूँ कह लीजिए, अमेरिका की जो नाजायज़ बच्चा है, जो उसका बेटा है, वो पागल हो चुका है। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी ही घनौनी हो चुकी है, जिसमें आप देखिए कि जो सूरत हाल है वो जो है इतनी बदतरीन हो चुकी है कि ना तो वो बच्चों को छोड़ रहा है, ना ही औरतों को छोड़ रहा है, ना ही बुजुर्गों को, बल्कि जो कैंप लगाए गए हैं मुहाजिरीन के, जो मुतासरीन है जंग के, उनके ऊपर भी हमला कर दिया गया है। रात भी हमला किया गया जिसमें मुतअद्दिद जो है फ़लस्तीनी बच्चे, बुजुर्ग और सब शहीद हो गए। और देखें, इस वक्त हम क्या कर सकते हैं? हम अपनी आवाज़ तो उठा सकते हैं, हम उनके लिए बात तो कर सकते हैं, और जो नुकसान हो रहा है उस पर हम बात करेंगे। देखें, ये मीडिया वॉर भी है। आपको पता है जो यहूदी हैं वो मीडिया के ऊपर अपना कंट्रोल रखते हैं ताकि एक प्रोपेगेंडे को लेकर आगे बढ़े। और इस वक्त उनका जो मीडिया है, वेस्टर्न मीडिया है, मुसलसल उनके हक में बात कर रहा है। प्रो जो इसराइल बात की जा रही है और मुसलसल की जा रही है, एक बार नहीं बल्कि बार बार कहा जा रहा है कि इसराइल जो जंग है वो जीत चुका है। लेकिन हमास का जो मौक़िफ़ है वो उस तरह सामने नहीं आ रहा। लेकिन अब हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए कोशिश करेंगे कि आपके साथ चीज़ें शेयर करें। तो इस वक्त हम यमन की सूरत हाल जान लेते हैं कि यमन के जो हौसी बागी हैं, जो दारुल हुकूमत सना पर उनका एक कब्ज़ा भी है, उनके जो तर्जुमान हैं जनरल याहिया सारी, उन्होंने एक बड़ी वाज़े और वो कहते हैं ना गैर मुबहम किस्म का ऐलान कर दिया है, जिसमें उन्होंने बाकायदा अब इसराइल के खिलाफ जंग का ऐलान किया है। जिसमें उन्होंने कहा है कि हमने फ़लस्तीन के मकबूजा इलाके में सेहूनी दुश्मन के मुख्तलिफ अहदाफ पर बड़ी तादाद में बैलिस्टिक और क्रूज़ मिज़ाइल और बड़ी तादाद में ड्रोन्स भी दागे हैं। उन्होंने हमला करने के बाद ये अनाउंसमेंट कर दिया। और फिर उन्होंने कहा कि ये ऑपरेशन फ़लस्तीन में हमारे मजलूम भाइयों की हमायत में तीसरा बड़ा ऑपरेशन है। फिर वो यमनी मुसल्लह फ़ौज के तर्जुमान ने मज़ीद इस अज़्म का इजहार किया कि जब तक जो इसराइली हुकूमत की जाहरियत बंद नहीं होती, वो मिज़ाइलों और ड्रोन से हमले जारी रखेंगे। या फिर कहते हैं कि मैंने हमले में इस्तेमाल होने वाले मखसूस हथियारों की शनाख्त उन्होंने बहरहाल नहीं की है, तहम जो एरो डिफेंस सिस्टम के इस्तेमाल से अंदाज़ा होता है कि ये एक बैलिस्टिक मिज़ाइल हमला था। आप याद रखिए। और उसके बाद वो ये भी कहते हैं जो उनके पास जो इस वक्त बुरकान बैलिस्टिक मिज़ाइल की एक किस्म है, जिसे ईरानी मिज़ाइल की किस्म के मुताबिक बनाया गया है, इसके बारे में ख्याल किया जाता है कि वो इलाक़ के करीब हमला करने लायक है और 1000 किलोमीटर यानी कि 620 मील से ज़ायद तक पहुँचने के वो काबिल हैं। यानी कि उनकी रीच में है तल अबीब, और जितने भी इसराइल के जो मेन शहर हैं वो इस वक्त उनके बिल्कुल वो रीच में है, और जहाँ पर वो आराम से वो हमला कर सकते हैं। उसके अलावा जनाब, अब चीन जो है, चीन की कंपनियां जो हैं वो भी खुलकर सामने आ गई हैं। इस वक्त दुनिया भर में इसराइल के खिलाफ जो मजालिम ढाए जा रहे हैं, इसराइल कर रहा है, उसके खिलाफ लोग एहतजाज भी कर रहे हैं, बात भी कर रहे हैं और अपने अंदाज में इसको डील भी कर रहे हैं। अब देखें, जो अमेरिका का अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल है, उसने दावा यह किया है कि चीन की सबसे बड़ी जो ई कॉमर्स की कंपनी है अलीबाबा और मल्टी नेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी बेदू,
اس نے جی اپنے آن لائن جو ڈیجیٹل نقشے ہیں اس میں سے اسرائیل کا نام ہی نکال دیا ہے. مطلب جیسے ہم تو پہلے ہی نہیں مانتے، مسلمان ممالک جو اکثریت ہے وہ تو ہم پہلے ہی اسے تسلیم نہیں کرتے، اب چین جیسے ممالک کی کمپنیاں جو ہیں وہاں پر بھی یہ ادراک ہو رہا ہے کہ یہ ایک بالکل ناجائز ریاست ہے جس نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور طاقت کے زور پر اب وہاں کے جو رہائشی ہیں، وہاں کے جو باسی ہیں، ان کے اوپر اپنا قبضہ جمانے جا رہا ہے. اب انہوں نے جو اس نقشے ہیں اس میں دیکھا گیا ہے کہ اسرائیل کا نام تک موجود نہیں ہے، اور اس کے علاوہ تاہم بیدو کے آن لائن نقشے فلسطینی علاقوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. یعنی کہ ان کا جو نقشے آ رہے ہیں اس میں جو شو ہو رہے ہیں اس میں اسرائیل تو ہے ہی نہیں، بلکہ اس کو فلسطین کا، جو کہ حقیقت میں ہے بھی فلسطین کا علاقہ، تو وہ سامنے آ رہا ہے. باقی جو رپورٹ میں مزید جو تفصیلات بتائی گئی ہیں کہ جو بیدو کے آن لائن نقشے میں جو لکسمبرگ جیسے چھوٹے ملک کا نام بھی موجود ہے، یعنی کہ جو سب سے چھوٹا ملک ہے وہ بھی موجود ہے، لیکن یہ ناجائز جو ملک ہے اس کو نہیں رکھا گیا. باقی جناب بہرحال چینی کمپنیوں نے اس حوالے سے کوئی وضاحت نہیں دی، لیکن آپ اس کو سمجھیے کہ چین کی اب انٹری ہو چکی ہے، اور آنے والے دنوں میں اب دیکھیں گے کہ صورتحال کس طرح تبدیل ہوتی ہے. کیونکہ ایک طرف جو ہے اسرائیل بموں کی برسات کر رہا ہے، ان کے ٹینک جو ہے وہ آ رہے ہیں، لیکن دوسری جانب ان کو معیشت جو ہے وہ اس کا بھی بھرکس نکل گیا ہے، جنازہ نکل رہا ہے. اب دیکھیے اس وقت جو سامنے آئی ہے صورتحال، جو اعداد و شمار آئے ہیں، اسرائیل جو ہے $17 ارب کا اس کو نقصان ہو چکا ہے. یعنی کہ جانی نقصان تو ایک الگ، ہر طرف کیونکہ ظاہر ہے حملے ہو رہے ہیں تو تباہی بھی ہے، وہاں پر ان کے لوگ بھی مارے جا رہے ہیں. بہرحال جو ان کی جو معیشت ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ $17 ارب کا نقصان ہوا ہے، اور ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے تمام جو شعبے بشمول تعمیرات، ٹیکنالوجی، زراعت اور ٹیکسٹائل جو مزدوروں کی قلت سے شدید طور پر متاثر ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ تل ابیب کے جو واٹر فرنٹ پر لگژری جو ہے ہوٹل ہیں، ان کی تعمیراتی سائٹ پر بھی کام رک چکا ہے. کرینے اور دیگر مشینیں یوں ہی پڑی ہوئی ہیں. ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل میں زیر جو تعمیر پروجیکٹس تھے ان میں تقریباً وہ کہا جا رہا ہے کہ 80% جو ہے وہ کام رک کر رہ گیا ہے، اور اب جو ان کا جو خسارہ ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ اس سال کے آخر تک جی ڈی پی کے 3% تک پہنچ جائے گا. اور یہ اس وقت صورتحال ہے کہ ان کو جنگ کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. دوسری جانب جناب حماس جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور وہ سرپرائز پہ سرپرائز دے رہی ہے. اب دیکھیں پہلے تو وہ فضائی بمباری کر رہے تھے، اور اس پہ آپ کو پتہ ہے حماس نے اپنی سرنگیں بنا رکھی ہیں، اس پہ انہوں نے ایک اپنا دفاعی پورا سسٹم جو ہے لانچ کیا ہوا تھا. لیکن اب جیسے ہی زمینی کارروائی شروع ہوئی ہے، 1 to 1 فیس ٹو فیس مقابلہ ہوا ہے، تو وہاں پر اب حماس کا جو ہاتھ اوپر ہے، اور بھاری جانی نقصان بھی پہنچایا جا رہا ہے، جس میں حماس باضابطہ طور پہ انہوں نے جو اعلان بھی کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے اس کے اوپر جو ہے کر رہے ہیں. میں آپ کو مزید اس میں بتا دیتا ہوں کہ کیا چل رہا ہے. دیکھیں اس وقت اسرائیلی حملوں میں جاں بحق جو افراد ہیں وہ حماس کہتی ہے کہ زیادہ تر خواتین اور بچے ہی ہیں. بہرحال لیکن اس کے علاوہ ریاست اور فوج کے جو درمیان اس وقت جو جنگ جاری ہے اس میں وہ بتاتے ہیں کہ ہم اس کو حملوں کو پسپا بھی کر رہے ہیں. صلاح الدین جو روڈ ہے اس کو اسرائیل نے بلاک کرنے کی کوشش کی، اس کو ہم نے ناکام بنایا. جھڑپوں کے تمام مقامات پر اسرائیلی افواج کا مقابلہ ہوا اور انہیں بھاری نقصان پہنچایا گیا ہے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں جہاں جہاں انہوں نے ہماری جھڑپیں ہوئیں وہاں پر ہم نے ان کی افواج کو بھاری نقصان پہنچایا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس جنگ میں فتح حاصل کرنے پر ہم پر اعتماد ہیں، اور مزید کہا کہ ہم فتح بھی حاصل کریں گے، اور ہمیں اللہ کی قدرت اور اپنے اندر کے لوگوں کی استقامت پر بھروسہ ہے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ فلسطین کو کامیاب عطا فرمائے، اور اس ملک نے جس نے پوری دنیا کا ورلڈ آرڈر تبدیل کرنے کے لیے پوری دنیا کے امن کو تہبالہ کر دیا ہے، اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نیست و نابود فرمائے، اور مسلمانوں کو اتنی طاقت ضرور عطا فرمائے کہ وہ اس کا مقابلہ کریں. مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نگہبان.